आलम भी वेख्या 1400 साल तो बाद 5 जहाज ढाए जी उन्हें 1 मिनट MM आलम 5 जहाज ढाए तो उन्हें बाद 1978 जदों गया ना तो कराची यूनिवर्सिटी खिताब करने लगे तो नौजवान मुंडिया ने कहा यूनिवर्सिटी मुंडिया क्या उन्हें कहा जनाब किवें हो सकता तुसीं एक जहाज 5 जहाज 1 मिनट छुट्टे 30 सेकंड च उन्हें 4 छुट्टे एक नसिया ना जदों गुड़ बन गया उन्हें वेख्या तो नसिया जिवें शैतान बदले चो नसिया वो कहने लगे नहीं आराम आला तरह उन्हें कहा कितने सी तू सानू धक्का लैके लिया हुण की होया उन्हें कहा बाबा करो जो मैं वेख रहा तुहानू नहीं पता जी जिबरील भी आ गया मीकाईल भी आ गया भी जब जहाज नसिया ना तो MM आलम फिर उहदे पिछे जहाज ला दिता 4 तक 30 सेकंड उहदे पिछे जब जहाज लग्या तो उहनू जनाब उहनू 5वें नूं सुट दिता 1 मिनट मुंडिया ने कहा झूठ मारना तू बई 1 मिनट 5 जहाज जंगी बंदा सुट सकना MM आलम और तेरी कब्र ते भी लखा सलाम और शेरा तू गलत की दे नहीं नकी मैं बड़ा तजर्बाकार सी साहब इंजे कहंदे सर तजर्बे शजरबा कोई नहीं गल विच हो रहे MM आलम ये नहीं क्या मैं बड़ा मुहारत सी मैं बड़ी तरबियत ली सी बड़ी उन्हें कहा गल विच हो रहे उन्हें कहा की गल है उन्हें कहा जब मैं जहाज लैके उत्ते टुरिया तो मैं अपनी अख नाल वेख्या अल्लाह दे फरिश्ते आ रहे MM आलम भी वेख्या 1400 साल तो बाद 5 जहाज ढाए जी उन्हें 1 मिनट MM आलम 5 जहाज ढाए तो उन्हें बाद 1978 जदों गया ना तो कराची यूनिवर्सिटी खिताब करने लगे तो नौजवान मुंडिया ने कहा यूनिवर्सिटी मुंडिया क्या उन्हें कहा जनाब किवें हो सकता तुसीं एक जहाज 5 जहाज 1 मिनट छुट्टे 30 सेकंड च उन्हें 4 छुट्टे एक नसिया ना जदों गुड़ बन गया उन्हें वेख्या तो नसिया जिवें शैतान बदले चो नसिया वो कहने लगे नहीं आराम आला तरह उन्हें कहा कितने सी तू सानू धक्का लैके लिया हुण की होया उन्हें कहा बाबा करो जो मैं वेख रहा तुहानू नहीं पता जी जिबरील भी आ गया मीकाईल भी आ गया जब जहाज नसिया ना तो MM आलम फिर उहदे पिछे जहाज ला दिता 4 तक 30 सेकंड उहदे पिछे जब जहाज लग्या तो उहनू जनाब उहनू 5वें नूं सुट दिता 1 मिनट मुंडिया ने कहा झूठ मारना तू बई 1 मिनट 5 जहाज जंगी बंदा सुट सकना MM आलम और तेरी कब्र ते भी लखा सलाम और शेरा तू गलत की दे नहीं नकी मैं बड़ा तजर्बाकार सी साहब इंजे कहंदे सर तजर्बे शजरबा कोई नहीं गल विच हो रहे MM आलम ये नहीं क्या मैं बड़ा मुहारत सी मैं बड़ी तरबियत ली सी बड़ी उन्हें कहा गल विच हो रहे उन्हें कहा की गल है उन्हें कहा जब मैं जहाज लैके उत्ते टुरिया तो मैं अपनी अख नाल वेख्या अल्लाह दे फरिश्ते आ रहे MM अहमद के बारे में जो खिताब हो रहा है वो एक मौलवी है या था अब वो जहन्नम का कुत्ता बना हुआ है खादम में कादियान वो जो है उसने एक तकरीर की थी जिसमें MM आलम की कब्र पे दुआ और ये कहा कि जनाब फरिश्तों यानी जंग बदर के बाद जो है फरिश्ते अगर किसी की मदद करने आए तो वो MM आलम की मदद करने आए। मैंने जब ये सुना तो मुझे बड़ा अफसोस हुआ क्योंकि मेरी तहकीक के मुताबिक दुरुस्त तहकीक के मुताबिक वो बाय बर्थ मरज़ई था माचोद और मरने तक भी मरज़ई रहा और मरज़इयत की तबलीग किया करता था। ये बात मुझे 1970 की दहाई से ही हमें पता था सुनी थी कि कोई हमारे जानने वाले थे जो उसमें एयरफोर्स वगैरह में थे तो वो नौजवान हमें बताया करता था कि MM आलम जो है वो कादियानी है। तो बहरहाल फिर जब तहकीक वगैरह की तो मुझे यही पता चला कि इसका दादा परदादा ये सारे वो बिहार के मरज़ई थे और इनका कोई वकील भी था जिसने एक मशहूर मुकदमा हुआ था उसमें कादियानी जमात को रिप्रेजेंट किया था कोर्ट में ये वो तो बहरहाल और इसके जो भाई वगैरह जो थे वो अमेरिका में होते थे और जब मिर्ज़ा महमूद अमेरिका में गया था तो एक क्लिप था जिसमें इसका भाई भी उसको रिसीव करने वालों में है। बहरहाल ये सारी चीज़ें जो हैं ये फिर ये तस्वीर और ये वो ज़ाहिर है मैं तो इस जज्बे से कि ये मौलवी जो है इसने कौम को लाखों लोगों को जो है गुमराह कर दिया है। एक कादियानी की कब्र पे इसने दुआ की है उसकी रहमत की और इतना बड़ा क्लेम किया है कि फरिश्तों ने मदद इसकी आके की। जब मेरी फाइंडिंग हुई तो मुझे ये पता चला कि ये हर साल जो है वो जलसा सालाना जो रबुआ में होता है वहाँ जाता था तकरीर करता था ये MM आलम। और जब 65 की वॉर के बाद इसको हीरो का स्टेटस मिला तो ये जलसों में जाके यही कहा करता था कि मेरी कामयाबी के पीछे जो है वो हमारे खलीफा कादियानी खलीफा की दुआओं का असर है। अब यही बात तो वो मादरचोद मौलवी भी कर रहा है कि देखो जी इसके लिए जो फरिश्ते भी आ गए, मतलब एक ही बात थी है ना। तो मतलब अब अगर एक कादियानी की मदद के लिए फरिश्ते आ रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि मौलवी ये बताना चाह रहा है कि कादियानी मज़हब ही रूहानी मज़हब है और असल मज़हब है। अब देखो पैंचो इससे बड़ा कुफर और क्या हो सकता है।
اوکے. تو اسی لیے جو ہے بہرحال میں نے تو سارے فیکٹس جو ہے اس کی وہ قادیانی ساختہ تحریک کو بھیجے کہ یہ تم نے غلطی کی ہے ماچود. پہلے تم نے اس کو ڈاکٹر اقبال کو عاشق رسول کہا، وہ بھی قادیانی تھا. اوریا مقبول جان کو عاشق رسول کہا، وہ ماچود قادیان جا کے قادیانیوں کے پیچھے نمازیں پڑھتا رہا ہے، اور مرزا قادیانی کی قبر پہ جا کے اس نے فاتحہ کی ہے. صحابہ کو وہ لٹیرا کہنے والا ہے. ہاں تو وہ سارے فیکٹس بھیجے. اور میرا اور اس کے علاوہ اور بھی اس نے ظفر جو پرائم منسٹر تھا پاکستان، ظفر جمالی کو بھی عاشق رسول کہا تھا اس ماچود نے. تو میں نے اس کے بھی ثبوت بھیجے کہ یہ بھی مرزئی ہے اور تم رجوع کرو ماچود. تم مرزئیوں کو عاشق رسول کہہ کے تو تم تو مسلمان ہی نہیں رہے. تو اگر تم نے بے خیالی میں کہا تو یہ فیکٹس ہیں، یہ قادیانی ہے. تو بہرحال کہنے کی بات یہ ہے کہ یہ اللہ اب دلوں پہ مور والی بات ہے. سارے فیکٹس دیکھنے کے بعد بھی اس ماچود ظاہری بات ہے شرعی طور پہ اگر کسی قادیانی کی قبر پہ کوئی رحمت کی دعا کر رہا ہے، پہلے پتہ نہیں تھا اللہ درگزر کر دیتا ہے، اور جب معلوم ہو گیا، علم میں ہو گیا، توبہ نہ کی تو کفر ہے. اور کفر کو تو اللہ نے کہا میں نے نہیں بخشنا. تو یہی چیزیں جو ہیں انہوں نے کروڑوں لوگوں کو گمراہ کیا ہے. میں آپ کو شرط سے بتا سکتا ہوں کہ کوئی اس کو اللہ کا ولی کا بھی خطاب دے دیا گیا، مجدد کا بھی دے دیا گیا، پتہ نہیں بہت بڑا عاشق رسول بھی اس کو پاکستان میں اس کو. میں تو کہتا ہوں کوئی اللہ کا دوست ہو، کوئی عاشق رسول ہو، وہ خواب میں بھی، مدہوشی کے عالم میں، بے ہوشی کے عالم میں بھی جو ہے وہ کسی مرضی کو عاشق رسول یا اس کی قبر پہ دعا نہیں کرے گا. اللہ اس مقام تک نہیں لے کے آئے گا اس کو. تو یہ ماچود کھلے مرضیوں کو گانڈو جو ہے وہ عاشق رسول کہہ رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ہی ختم نبوت کی جو ہے نا یہاں خدمت کی ہے. جبکہ سچ کیا ہے کہ وہ جناب ہر مرضی کو اس ماچود نے جو ہے کہ چلو ایک بار مسٹیک ہو گئی اور یا کو ولی عاشق رسول کہہ دیا، مسٹیک. اس کو کیا ڈاکٹر اقبال کو چلو ایک غلطی ہو گئی، ظفر جمالی کو چلو کوئی، اس نے وہ سکندر حیات اور یہ ماچود ایم اے عالم سارے مرضیوں کو ماچود جو ہے یہ عاشق رسول کہہ رہا ہے. تو مجھے یہ بتایا جائے دلیل ہے کہ روحانیت اس کے پاس سے نہیں گزر کے گئی. اللہ اپنے لوگوں کو پروٹیکٹ کرتا ہے پھر، لیکن یہ ماچود سوائے مرضیوں کے، کبھی جنرل ضیاء کو عاشق رسول اور بڑا وہ بھی مرضی. یار آپ اندازہ لگائیں اس ماچود نے کبھی کسی صحیح مسلمان کو عاشق رسول نہیں کہا. اس نے وہ بلکہ ذوالفقار علی بھٹو کی بدتریفیاں کر رہا تھا کہ وہ بزدل تھا، ڈر گیا. یہ تیری ماں دا، اس سے زیادہ بہادر کون ہو سکتا ہے. لیکن میں یہ بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ جب تک یہ ختم نبوت اور ناموس رسالت اور ان کے اوپر اگر جب تک مولوی ہیں تو آپ سمجھ لیں کہ ان کا ہر عمل قادیانیوں کی فیور میں جائے گا، اور ہر عمل جو ہے اسلام دشمنی پہ ثابت ہوگا. آپ کے سامنے ہے یہ ماچود قادیانی. وہ میں سارے فیکٹس بتا رہا ہوں کہ جناب یہ ربوہ میں جاتا تھا ایم ایم عالم، اور یہ سارا جھوٹ ہے کہ اس نے یہ کر دیا وہ کر دیا. اس کی بھی میں نے ویڈیو بنائی ہوئی ہے. کوئی اس نے کچھ نہیں کیا. ماچود جھوٹ جھوٹ جد در جھوٹ. خادم قادیان نے جس طریقے سے جو ہے ایک مرضی کی قبر پہ دعا کی ہے، رحمت کی، یہ کفر ہے، قطعی کفر ہے. اور اگر کوئی حلالی ہے تو وہ ثابت کرے کہ اس نے مسلمان کو جو ہے وہ کیا ہے، قادیانی کو نہیں. یہ کر نہیں سکتے. اس لیے فیکٹس جو ہیں وہ سامنے رکھیں. جو اللہ کا حکم ہے قادیانی کو عاشق رسول کہنے والا، اس کے بارے میں شریعت کیا کہتی ہے، جو اللہ کا حکم ہے کہ وہ فالو کریں، نہ کہ کسی اس قسم کے مادر چود لوگوں کو جو گمراہی پھیلا کے تو قوم کے اندر قادیانیت کے لیے فروغ کے لیے کام کر رہے ہیں. ان کا بائیکاٹ کرنا وقت کی بہت بڑی ضرورت ہے.